नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ुबैर ख़ान आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता है। आज की जो गुफ्तगू है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ होगी। तो अक्सर ये कहा जाता है कि मेरे जैसे यानी मैं भी और कुछ और लोग भी इमरान की ना हम तरफदारी करते हैं। हालांकि अगर आप सारी गुफ्तगू का गहराई में जायज़ा लिया करें तो दरअसल ये तरफदारी नहीं होती, बल्कि मौजूदा जो अफराद मुयस्सर हैं उनके दरमियान एक किस्म का मुआजना किया जाता है, और जो भी इनमें से हक़ाइक़ की रूह से बेहतर महसूस होता है उसके बारे में एक बिल्कुल बेलाग सा तज्ज़िया पेश कर दिया जाता है। अगर हम आज अपने आप को सियासत की फ़ील्ड में ही महदूद करके देखें और फिर इस चीज़ का जायज़ा लें कि वो कम अज़ कम, मैं कहूँगा कि कौन सी ऐसी खसूसियात हैं कि जो एक लीडर में अगर मौजूद हों, मैं कम अज़ कम खसूसियात कह रहा हूँ कि कम से कम तादाद में जो मौजूद हों, तो कौन सा ऐसा एक लीडर हो सकता है जो कि पाकिस्तान को दुनिया में एक बेहतर मुकाम दिला सकता है। तो इसमें मैं एक तो ये खसूसियत लेता हूँ जिसको विजन कहते हैं, यानी आगे सोचने की, देखने की सलाहियत, इसको विजन कहते हैं। जुर्रत, इसको आप समझते हैं। दयानत हो, आजिज़ी हो, इंसाफ हो और बिला तफरीक जो कानून का नफाज हो। इस वक्त अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो पाकिस्तान की सियासत में इमरान ख़ान, बिलावल और मरियम ये हैं मैदान अमल में जो बहुत सरगर्म हैं। जहाँ तक नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ और ज़रदारी साहब का तल्लक है तो कम अज़ कम आप इससे इत्तेफाक करें ना करें, लेकिन मैं तो इनको लीडर्स की कैटेगरी में तस्लीम ही नहीं करता। अब अगर हम इमरान, बिलावल और मरियम का काबिली जायज़ा लें तो तालीम, विजन, जुर्रत और दयानत के लिहाज से इमरान ख़ान सर फ़हरिस्त आता है, और उम्मीद है आप इससे इत्तफ़ाक़ करेंगे। जहाँ तक इन खसूसियात का तल्लक है जिनमें आजिज़ी, इंसाफ और बिला तफरीक कानून के नफाज में, तीनों में मेरे ख़्याल में कोई फ़र्क नहीं है। ये तीनों ही जो लीडर जिनका मैंने नाम लिया है इनमें ये औसाफ नहीं है। इमरान ख़ान में कम अज़ कम विजन का वसफ़ है कि वो पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी सतह पर एक काबिल एहतराम कौम के तौर पर ऊपर लाना चाहता है। मरियम और बिलावल ने कभी कोई ऐसा बयान नहीं दिया जिससे ये ज़ाहिर हो कि वो पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी सतह पर ऊपर लाना चाहते हैं। इन दोनों का तो जो सारा वक़्त है वो इमरान ख़ान की कमज़ोरियों को उजागर करने में ही सरफ होता है। जुर्रत के लिहाज से भी अगर देखें तो इमरान ख़ान इन दोनों से आगे है, और जो हक़ाइक़ होते हैं उनको वो बड़ी ही जुर्रत से और बड़े अच्छे अंदाज में बयान कर देता है। और इसी तरह जहाँ तक दयानत का तल्लक है तो उसकी ज़ात पर अभी तक बददियानती का कोई दाग नहीं लगाया जा सका। मरियम नवाज़ जो है बोलती खूब है, लेकिन उसकी जितनी ये खसूसियत या ताकत बोलने की है वो सारी एक शख्सियत यानी इमरान ख़ान के गिर्द घूमती है, और वो भी मनफी सोच पर, यानी उसी पे वो ताबड़तोड़ हमले करते रहती है। इसके पास कम अज़ कम मैंने तो आज तक नहीं सुना कि मुल्क के बारे में जो हमारे बड़े बड़े इश्यूज़ हैं उस पर कभी उसने कोई बात की हो। और यही हाल बिलावल साहब की है। अभी एक ताज़ा ख़बर के मुताबिक तो जब बिलावल साहब ये हालिया दौरे पे अमेरिका गए थे तो इस दौरे के दौरान कोलंबिया यूनिवर्सिटी और न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के पाकिस्तानी स्टूडेंट्स से रब्ता करके बिलावल का एक लेक्चर करवाने की कोशिश की गई, तो दोनों इदारों के पाकिस्तानी तलबा ने बिलावल के लेक्चर के लिए आने से ही इनकार कर दिया। बाद में फिर एक जनरल स्टूडेंट बॉडी कॉर्नल न्यूयॉर्क की मदद से एक मज़ीद कोशिश की गई तो वो भी नाकाम हो गई। अब अगर बिलावल के पास कभी कोई पाकिस्तान के लिए विजन होता कि इस मुल्क को कैसे आगे लेकर चलना है तो इसको ये शर्मिंदगी ना उठानी पड़ती।
ذاتی سبکی کے علاوہ یہ پاکستان کی بھی میں تو سبکی سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ اس وقت پاکستان کا وزیر خارجہ ہے۔ اب جہاں تک عاجزی، انصاف اور بلا تفریق قانون کے نفاذ کا تعلق ہے تو بدقسمتی سے یہ اوصاف تینوں میں ہی نہیں ہے۔ تکبر، خود پسندی اور اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنا، یہ تینوں میں ہی کوٹ کوٹ کر یہ چیزیں بھری ہوئی ہیں۔ ابھی ایک روز قبل ہی عمران خان صاحب نے جس تکبرانہ انداز میں ایک صحافی کے سوال پر جو جواب دیا اور جس طرح متکبرانہ انداز سے اٹھ کر پریس کانفرنس سے چلے گئے، اس نے کوئی اچھا تاثر نہیں دیا، ان میں کوئی عاجزی نظر نہیں آئی۔ جہاں تک انصاف اور بلا تفریق قانون کے لاگو کرنے کا تعلق ہے تو میں کہوں گا کہ اس میدان میں بھی عمران خان صاحب بہت پیچھے ہیں۔ ابھی چند روز قبل یہ بات سامنے آئی ہے کہ پختونخوا صوبے میں جہاں پہ ان کی حکومت ہے، وہاں پہ احمدیہ کمیونٹی کے ایک دوست جو کہ پشاور کے ایک نزدیکی گاؤں سے ان کا تعلق تھا، اور 1995 میں وہ فوت ہو چکے تھے اور ادھر وہ اپنے آبائی گاؤں میں ان کی تدفین ہوئی تھی۔ تو ان کے آبائی گاؤں میں کسی نے جا کر ان کی قبر جو ہے اس کو کھول دیا اور ان کے جو کوئی باقی اعضاء تھے اس قبر میں اٹھا کے باہر پھینک دیے، اور اس کے باوجود کہ عمران خان صاحب کی پارٹی کی وہاں حکومت اور یہ خود بھی آج کل وہاں موجود ہیں، کسی کو یہ توفیق تک نہیں ہوئی کہ اس واقعے کا نوٹس لیتے اور دیکھتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ بہرحال کمزوریاں میں نے جیسے گنایا ہے کہ ان میں بھی ہیں، باقی دونوں بھی ہیں، لیکن نسبتاً اگر ہم مقابلہ کریں ان تینوں کا تو کچھ ایسی خصوصیات عمران خان صاحب میں موجود ہیں کہ اگر وہ جرأت کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ اس میدان میں سیاست کے میں ڈٹے رہیں تو بہت ممکن ہے کہ ہمارے ملک میں کچھ مثبت تبدیلیاں آنی شروع ہو جائیں، اور جن کمزوریوں کی طرف ان کو توجہ دلائی ہے اگر وہ اس پہ کچھ کر سکیں۔ تو ناظرین، ختم کرنے سے پہلے کچھ چند موٹی موٹی باتیں روس اور یوکرائن کے قضیہ کے بارے میں۔ روس پہ یہ الزام لگایا گیا ہے کہ وہ بری طرح غذائی قلت کا جو ہے بعض ممالک میں جو شکار ہو رہے ہیں اس کی ذمہ داری روس پہ ڈالی گئی ہے۔ تو روسی حکام نے اس کی سختی سے تردید کی اور کہا کہ یہ امریکہ اور مغربی دنیا کی سینکشنز ہیں جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ تیار ہے، اس کے پاس یہ غلہ موجود ہے اور وہ اس کو ان ممالک کو مہیا کرنا چاہتا ہے، بشرطے کہ یہ جو آمد و رفت کی سینکشنز ہیں یہ اٹھا لی جائیں۔ اسی طرح جو یوکرائن کے صدر ہیں انہوں نے اب اس چیز کو تسلیم کر لیا ہے کہ جو اس وقت جنگ جاری ہے مشرقی علاقہ ڈونباس میں، تو ان کے مطابق روس بہت قریب آ چکا ہے کہ وہ اس علاقے پہ مکمل قبضہ کر لے گا، اور مکمل طور پر وہاں تباہی ہو چکی ہے، باوجود اس کے کہ یوکرائن کو بہت مدد دی گئی لیکن کام نہیں بنا۔ اسی طرح یوکرائن نے بہت سخت الفاظ میں اس کی مذمت کی ہے ملک اٹلی کی، اور ایک سابقہ وزیر خارجہ امریکہ کے ہنری کسنجر گزرے ہیں، ان دونوں نے یوکرائنی صدر کو یہ مشورہ دیا تھا کہ وہ روس کی جو شرائط ہے وہ مان لیں اور یوکرائن میں جو رشین بولنے والے علاقے ہیں ان کا کنٹرول وہ روس کو دے دے تاکہ اس علاقے میں امن قائم ہو سکے۔ بہرحال یوکرائنی صدر کو یہ تجاویز پسند نہیں آئی اور انہوں نے سخت الفاظ میں اٹلی کی بھی اور ہنری کسنجر صاحب کی بھی مذمت کی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کے چند پوائنٹ، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔